बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम मोइनुद्दीन कुरैशी और मैं आपका मुताला पाकिस्तान का उस्ताद हूँ। आज हम चैप्टर नंबर 2 से तफसीली सवाल नंबर 10 कर रहे हैं। मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी और बांग्लादेश के क़याम के असबाब का जायज़ा लें। बेटा पेज नंबर 52 से शुरू करेंगे इसको और पेज नंबर 54 पर जहाँ ये ख़त्म हो रहा है चैप्टर वहाँ तक इसे एंड करेंगे। हाईलाइट कर लें पेज नंबर 52 निकाल कर। मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी और बांग्लादेश का क़याम, यहाँ से इसे हाईलाइट करना शुरू करें पेज नंबर 52 से 54 के एंड तक। ये थोड़ी सी हिस्ट्री दी जा रही है कि किस तरीके से मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलग हुआ और बांग्लादेश का क़याम हुआ। 1970 के आम इंतखाबात के बाद जब अवामी लीग को मशरक़ी पाकिस्तान में कामयाबी मिली और मुल्क की बागडोर अवामी लीग को ना सौंपी गई तो मशरक़ी पाकिस्तान में अमन अमान की हालत ख़राब हो गई। इन हालात को संभालने के लिए चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर जनरल याह्या खान ने वहाँ पर एमरजेंसी लगा दी। पाक फ़ौज ने अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर बनाने की कोशिश की, लेकिन हालात रोज़ बरोज़ ख़राब होते चले गए क्योंकि वहाँ पर मुक्ति बाहिनी नामी तंजीम फसादात फैलाने में मसरूफ़ थी। हाँ, ये एक बेटा तंजीम है मुक्ति बाहिनी नाम से। ये इंडिया की भारत की एक जमात है, ये तंजीम है। इसका काम था फसादात फैलाना, लोगों में इंतशार फैलाना और अमन अमान की सूरत हाल को ख़राब करना। इन हालात में 15 मार्च 1971 को ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, जनरल याह्या खान और शेख मुजीबुर रहमान की ढाका में मुलाकात हुई ताकि हालात को पुरअमन बनाया जा सके। ये मुज़ाकरात बग़ैर किसी नतीजे के ख़त्म हो गए। कशीदा हालात के बायस लाखों की तादाद में बंगालियों ने भारत की तरफ हिजरत करना शुरू कर दी। भारत ने बंगालियों की मदद का सरकारी तौर पर ऐलान कर दिया। भारतीय फ़ौज ने बागियों को असलहा दिया और उनकी तरबियत करना शुरू कर दी, जिसकी वजह से पाकिस्तान और भारत के माबैन हालात ख़राब हो गए। जनरल याह्या खान ने फ़ौज के मज़ीद दस्ते मशरक़ी पाकिस्तान रवाना किए, जिसके नतीजे में पाक फ़ौज ने बेशतर इलाकों पर कंट्रोल हासिल कर लिया। हालात को देखते हुए भारत ने मशरक़ी पाकिस्तान में अपने अफ़वाज की मदद से हमला किया। मशरक़ी पाकिस्तान में मौजूद पाक फ़ौज ने 2 हफ़्तों तक भारतीय अफ़वाज को रोके रखा। जब उनके पास रसद ख़त्म हो गई, रसद मदद यानी जो उनके पास लड़ने का सामान था वो ख़त्म हो गया और मगरबी पाकिस्तान से मज़ीद इमदाद ना पहुँच सकी, तो भारत अपने नापाक इरादों में कामयाब हो गया। इस तरह 16 दिसंबर 1971 को मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलग हो गया और बांग्लादेश के नाम से अलहदा मुल्क बन गया। इस आखिरी डेट को आपने हाईलाइट करना है, 16 दिसंबर 1971। और सवाल आएगा कि मशरक़ी पाकिस्तान हमसे कब अलग हुआ या बांग्लादेश कब अलहदा मुल्क बन गया। इसके बाद बेटा ये आपके सामने एक बॉक्स बना हुआ है और इसमें एक वाक़े का ज़िक्र है कि सानहा आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर 16 दिसंबर 2004 को वक़ूफ़ पज़ीर हुआ। देखिए डेट सेम है 16 दिसंबर, लेकिन सन जो है वो अलग है। एक है 1971 जिसमें मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलग हुआ और दूसरा बड़ा सानहा 2014 को हुआ कि पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल है, वहाँ पर दहशतगर्दों ने हमला किया और तकरीबन 150 से ज़्यादा तलबा असातिज़ा कराम जो है वो उसमें शहीद हुए। तो ये भी हमारी तारीख़ का एक बहुत बड़ा सानहा गुज़रा है। एक सानहा 1971 में 16 दिसंबर जिसमें मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलग हुआ और दूसरा सानहा 16 दिसंबर 2004 को। तो इसको आपने हाईलाइट कर लेना है। सवाल लिख सकते हैं कि सानहा आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर कब वक़ूफ़ पज़ीर हुआ, तो जवाब आएगा 16 दिसंबर 2014। इसके बाद ये अलहदगी के असबाब आ रहे हैं बेटा, इनको देखें। ये मैंने यहाँ पर हेडिंग्स भी लिख दी हैं इसकी, इनको आप देखते रहें। मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी की वजूहात का मुख्तसर ज़ायका मंदर जज़ील अवामिल से लिया जा सकता है। नंबर 1, जोग्राफियाई फ़ासला। मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान के दरमियान 1000 मील का फ़ासला था। MCQ इसे हाईलाइट कर लेंगे। इन दोनों हिस्सों के दरमियान मुल्क भारत था, जो कि 1947 में तक़सीम हिंद के बाद से ही पाकिस्तान की सालमियत को नुकसान पहुँचाने की कोशिशों में मसरूफ़ था। 1000 मील फ़ासले पर वाक़ दोनों हिस्सों में सियासी और सकाफ़ती राब्ते रखना बहुत दुश्वार काम था।
دونوں حصوں کی ثقافت بھی ایک دوسرے سے بالکل مختلف تھی۔ مشرقی پاکستان دوسرے صوبوں کے مقابلے میں معاشی طور پر پسماندہ تھا۔ اس سے مقامی آبادی میں احساس محرومی پیدا ہوا جو مشرقی پاکستان کی علیحدگی کا ایک سبب بنا۔ دوسرا ہے تجارت اور ملازمت پر ہندوؤں کے اثرات۔ مشرقی پاکستان میں تجارت اور سرکاری ملازمت پر کافی تعداد میں ہندو چھائے ہوئے تھے اور وہ ایک خاص منصوبے کے تحت لوگوں کے اندر علیحدگی کے جذبات کو ابھار رہے تھے۔ معاشی پسماندگی۔ مشرقی پاکستان معاشی لحاظ سے پسماندہ علاقہ تھا۔ کسی بھی حکومت نے اس علاقے کی معاشی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے خاطر خواہ اقدامات نہ کیے۔ نیکسٹ ہے ہندو اساتذہ کا کردار۔ ہندو اساتذہ کا کردار۔ مشرقی پاکستان میں تعلیم کا شعبہ پوری طرح ہندوؤں کے کنٹرول میں تھا۔ انہوں نے بنگالیوں کو پاکستان کے خلاف پوری طرح تیار کیا اور ان کے جذبات کو ابھارا۔ اگلا پوائنٹ ہے بیٹا زبان کا مسئلہ۔ زبان کا مسئلہ اگرچہ 1956 اور 1962 کے دساتیر میں حل ہو گیا تھا۔ دساتیر دستور کی جمع ہے یعنی آئین، مگر مشرقی پاکستان کے لوگوں کے اندر زبان کے حوالے سے ایک احساس محرومی پیدا ہو چکا تھا جو ان اقدامات کے باوجود بھی ختم نہیں کیا جا سکا۔ نمائندگی کی شرح کا مسئلہ۔ مشرقی پاکستان کی آبادی 56% تھی اور وہ آبادی کی اکثریت کی وجہ سے نمائندگی کا حق چاہتے تھے۔ اگرچہ انہوں نے 1956 اور 1962 کے آئین میں برابری کی بنیاد پر نمائندگی قبول کر لی تھی مگر انہیں ان کے جائز حقوق نہ دیے، لہذا ان میں مایوسی پیدا ہو گئی۔ اس کے بعد ہے انڈین انٹرفیرنس یعنی بھارت کی مداخلت۔ بھارت کی مشرقی پاکستان کے معاملات میں بے جا مداخلت نے بھی حالات کو خراب کیا۔ بھارت نے مکتی بہانی کے کارکنوں کو تربیت اور امداد دینے کے علاوہ علیحدگی چاہنے والوں کی حوصلہ افزائی کی۔ اور شیخ مجیب الرحمان کے 6 نکات۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے کہ عوامی لیگ کے صدر شیخ مجیب الرحمان کے 6 نکات نے بھی علیحدگی کو فروغ دیا۔ اور 1970 کے عام انتخابات، اگلی ہیڈنگ ہے بیٹا 1970 کے عام انتخابات نے حالات کو ایک نئی کروٹ دی اور مشرقی پاکستان میں عوامی لیگ کی کامیابی کے بعد لوگوں نے ایک نئے انداز سے سوچنا شروع کر دیا۔ بنگلہ دیش کے قیام کے بعد جنرل یحییٰ خان نے باقی رہ جانے والے مغربی پاکستان میں حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کے سربراہ ذوالفقار علی بھٹو کے سپرد کر دی، کیونکہ اس جماعت کو 1970 کے انتخابات میں مغربی پاکستان میں اکثریت حاصل ہوئی تھی۔ اس طرح ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کی تاریخ میں پہلے سول مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کی حیثیت سے عہدہ سنبھالا۔ ملک کا نظام چلانے کے لیے ایک عبوری آئین 1972 میں بنایا گیا اور مستقبل کے آئین کے لیے نئی منتخب ہونے والی قومی اسمبلی کے 25 ارکان پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی گئی جس میں تمام سیاسی جماعتوں کو نمائندگی دی گئی۔ بیٹا یہ ہمارا ایک سوال تھا، کویشچن نمبر 10، مشرقی پاکستان کی علیحدگی اور بنگلہ دیش کا قیام اور اس کے اسباب اثرات، یہ اس کی کچھ ہیڈنگس تھیں۔ پیج نمبر 52 سے 54 میں اس کا آنسر ہے۔ اس پورے سوال میں اگر آپ کو کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ مجھ سے ڈسکس کر سکتے ہیں بذریعہ ٹیکسٹ میسیج، واٹس ایپ کے ذریعے یا کال کے ذریعے، اور اسی سوال کو آپ نے ہوم ورک میں لکھنا ہے، یاد کرنا ہے۔ ہوم ورک ہمیں ضرور سینڈ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔